कल काजी फैज ईसा के साथ जो लंदन में हुआ, ही वॉज नेम्ड एंड शेम्ड बाय इमरान खान सपोर्टर। पीएमएल नून की गवर्नमेंट क्वाइट कंसर्न नजर आ रही है इसमें। जो काजी के साथ हुआ उसको लेके जो स्टेटमेंट इशू कर रहे हैं उसमें फोर फ्रंट के ऊपर है मोहसिन नकवी। ईंट नहीं मारी उन्होंने काजी की गाड़ी को, काजी साहब की गाड़ी के ऊपर हाथ मारे हैं। इसके बाद जो रिएक्शन कमिंग फ्रॉम लंदन एज वेल है वो शियान अली ऑन द फोर फ्रंट, जो कि ही इज चेजिंग काजी फैज ईसा's कार। कासिम उसके बाद बड़ा स्टैरिकल किस्म का रीट्वीट किया है पीटीआई के सीनियर लीडर मुनस इलाही ने कि भाई मोहसिन नकवी आपको इतना टाइम क्यों लग गया, आपको चाहिए था ईस्ट लंदन का अभी तक एसएचओ आप मुअत्तल कर देते। जो बुजुर्ग वकील थे मुस्तफीन काज़मी, उसने काजी फैज ईसा का कोर्ट में फ्रॉड चीफ जस्टिस कहा था। कल काजी फैज ईसा के साथ जो लंदन में हुआ, ही वॉज नेम्ड एंड शेम्ड बाय इमरान खान सपोर्टर। उसके बाद पीएमएल नून की गवर्नमेंट क्वाइट कंसर्न नजर आ रही है इसमें। लेकिन इंटरेस्टिंगली नून के चेहरे आपको कम नजर आएंगे इसमें, जो कि जो काजी के साथ हुआ उसको लेके जो स्टेटमेंट इशू कर रहे हैं उसमें फोर फ्रंट के ऊपर है मोहसिन नकवी। कल उन्होंने स्टेटमेंट इशू किया कि हम उनके पासपोर्ट कैंसिल करेंगे, हम उनके शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करेंगे एंड सो फोर्थ। सिमिलरली आज के दिन शर्जील मेमन ऑफ पीपीपी, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं सिंध के, उन्होंने भी इसको ना सिर्फ कंडेम किया बल्कि यही कि एक्शन होना चाहिए इनके खिलाफ। फिर इसके अलावा सरफराज बुगटी जो हैं, ही इज़ द चीफ मिनिस्टर ऑफ बलूचिस्तान। इससे पहले वो केयर टेकर सेटअप में इंटीरियर मिनिस्टर थे और मोहसिन नकवी साहब केयर टेकर सेटअप में चीफ मिनिस्टर थे पंजाब के। रोल दूसरे रोल में, दूसरी शेप में दे आर। और इसके अलावा जो है फैसल वापडा हैं सेनेटर। ये तीन नाम आपको अगर सामने जब आपके आते हैं तो आपको फौरी लगता है। शर्जील मेमन तो चलें पीपल्स पार्टी का फेस है, लेकिन ये तीन जो हैं फैसल वापडा, मोहसिन नकवी और सरफराज बुगटी, ये जिनके फेस हैं, इसे डे राइट रियलिटी, इस पे मैं ना भी बताऊं तो आप सबको पता है। उन्होंने भी कहा है कि जो कल पीटीआई सपोर्टर्स ने काजी के साथ किया है बड़ा अनफेयर है और हम इसको अलाउ नहीं करेंगे। वापडा ने ये कहा है ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। भाई वो ईंट नहीं मारी उन्होंने काजी की गाड़ी को, काजी साहब की गाड़ी के ऊपर हाथ मारे हैं। शायद एक नहीं तो 4 हाथ मार दिए होंगे। और सबसे पहली जो प्रेस स्टेटमेंट इशू हुई इसमें मोहसिन नकवी ने की, उसमें ये था कि हमला हुआ है, पीटीआई सपोर्टर्स ने काजी के ऊपर किया है और पाकिस्तानी हाई कमिश्नर इन लंदन उसके ऊपर किया है। अब गवर्नमेंट ने एक स्टेटमेंट विड्रॉ कर ली है, टेक इट बैक, कि नहीं हाई कमिश्नर के ऊपर कोई अटैक नहीं हुआ, ये सिर्फ काजी के ऊपर ही अटैक है। अब हाई कमिश्नर से जब पूछा गया भाई अब आपने कोई फॉर्मल कंप्लेंट अभी तक लॉन्च करवाई है लंदन पुलिस में, तो वो साहब यही कह रहे हैं कि कोई 8 से 10 लोग हैं तो वी आर कंसिडरिंग, लेट्स सी अभी वो फॉर्मल कंप्लेंट जाती है और उसका क्या फेट होती है उस कंप्लेंट की। लेकिन इधर पाकिस्तान में इंटरेस्टिंगली जो इसके बाद डिबेट चल रही है कि क्या जो है मोहसिन नकवी साहब लिव अप टू हिज क्लेम कि हम उनके शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट कैंसिल कर पाएंगे। पहले तो आपको ये देखना पड़ेगा कि वो पाकिस्तानी है भी कि नहीं है। वो ब्रिटिश नेशनल है ऑफ पाकिस्तानी ओरिजिन के, तो ये चीज़ आपको देखना पड़ेगी। पॉलिटिकल स्टेटमेंट तो कमाल आप दे देते हैं। इसके बाद जो रिएक्शन कमिंग फ्रॉम लंदन एज वेल है वो शियान अली ऑन द फोर फ्रंट, जो कि ही इज़ चेजिंग काजी फैज ईसा's कार। जब काजी साहब के ड्राइवर ने स्पेड अवे कहा जी निकले यहाँ से, ये तो मेरी जान को आ रहे हैं, द सपोर्टर ऑफ पीटीआई। तो शियान अली वन ऑफ द मोस्ट एक्टिव गायज, पीटीआई गायज ओवर देयर, तो उसने रिस्पॉन्डिंग टू मोहसिन नकवीज दैट स्टेटमेंट के जो हम पासपोर्ट और CNAC कैंसिल करने जा रहे हैं, तो उसने कहा कि आप यू बेटर रीड द जो है इंग्लैंड का वो कॉन्स्टिट्यूशन ज़रा थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। उन्होंने रेफरेंस दिया है ह्यूमन राइट्स एक्ट जो है उसका 1998 का और आर्टिकल 10 और 11 का भी
انہوں نے ریفر کیا ہے کہ آپ کی آسانی کے لیے آپ اسے پڑھ لیں, تو پھر اس کے بعد شوق سے جو بھی آپ یہاں آ کے کوشش ہمیں ٹرائی کرنا چاہیں, مین پٹ اس آن ٹرائل یا واٹ ایور, جو آپ سے ہو پاتا ہے وہ کر لیں. قاسم اس کے بعد بڑا اسٹیریکل قسم کا ری ٹویٹ کیا ہے پی ٹی آئی کے سینئر لیڈر مونس الہی نے. انہوں نے کہا ہے کہ محسن نقوی جو ری ٹویٹ ہے, تو ویسے تو کسی اور نے کیا ہے, وہ ری ٹویٹ انہوں نے کیا ہے, دیٹ از کوائٹ سیٹائر ان اٹ, کہ بھائی محسن نقوی آپ کو اتنا ٹائم کیوں لگ گیا, آپ کو چاہیے تھا ایسٹ لندن کا ابھی تک ایس ایچ او آپ معطل کر دیتے. خود نہیں کر پاتے تو ظاہر ہے بیچ میں بڑوں کو ڈالتے اور کسی طرح کوئی ایکشن پہلے تو ایڈمنسٹریشن پہ کرتے. بھئی آپ قاضی صاحب کے خلاف اتنا کچھ ہو گیا, قاضی صاحب کی کار کے اوپر 2-4 ہاتھ پڑ گئے, 2-4 بوتلیں پڑ گئی ہیں, تو خاموش کیوں رہے, آپ نے ایکشن کیوں نہیں کیا. اور ساتھ میں ان کو ریمائنڈ بھی کیا کہ ریسنٹلی 4 بینک ڈکیتیز ہوئی ہیں جس میں 1 پرسن گاٹ کلڈ اور 9 انجرڈ ہیں, تو اس پہ بھی انہوں نے کہا تھوڑی توجہ دے دیجیے گا تو بہت اچھا ہوگا. قاسم سوری نے لکھا, پی ٹی آئی کے یہ بھی سینئر لیڈر ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ جو بزرگ وکیل تھے مستفین کاظمی, اس نے قاضی فیض عیسیٰ کا کورٹ میں فراڈ چیف جسٹس کہا تھا. فراڈ کا ورڈ یوز کرنے کے اوپر اس کے بعد ہی واز پکڈ اپ ڈیٹینشن میں, ہی واز سیویئرلی ٹارچرڈ اینڈ ہی از ان کوما, ابھی بھی اسٹل ہی از ان کوما. تو اس طرح سے نمبر آف رسپانسز آر کمنگ اپ اس سارے معاملے کے اوپر. تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ گورنمنٹ کی طرف سے تو یہ 4 لوگ ہیں جو فور فرنٹ پہ ہیں قاضی کو ڈیفینڈ کرنے کے حوالے سے, یا قاضی کے ساتھ جو ہوا ہے, یہ چاہ رہے ہیں ان کو ہم کچھ ایگزامپل ان کی بنا سکیں گے کہ نہیں بنا سکیں گے, یہ تو مشکل لگ رہا ہے کہ اس کے لیے آپ کو موو کرنا پڑے گا, یو کے جانا پڑے گا, وہاں پہ جا کے گورنمنٹ سے ٹیک اپ کرنا پڑے گا کیا کہ گاڑی کو مکہ مارنے کی کتنی سزا ہے, یہ گاڑی کے اوپر بوتل پھینکنے کی کتنی سزا ہے. باقی جہاں تک رہ گیا معاملہ قاضی صاحب کا, قاضی صاحب ناؤ گاٹ ویری کیئرفل, اور آگے نیکسٹ اگر کسی بھی ایونٹ میں انہوں نے جانا ہے ابراڈ, تو اب یہ بھی سوچ بچار ہے کہ اس کو بالکل سیکرٹ رکھا جائے, پریس تک کو خبر نہ ہو, پریس کو خبر ہوئی تو ساری دنیا کو خبر ہو گئی. تو یہ یا پھر یہی ہے کہ خاموشی سے آ کے پاکستان میں اپنے سیف بنکر میں رہیں, جہاں پہ کوئی ان کی طرف ایک فنگر بھی پوائنٹ نہ کر سکے. تو قاضی صاحب ظاہر ہے جو ہوا ہے ان کے ساتھ وہ پریشان ہے, فیملی بھی پریشان ہے. اس سے پہلے جو ہوا تھا اسلام آباد کی بیکری میں, وہ بھی ایوری بڈی نوز دیٹ کس طرح سے ان کے اوپر کسی ایک شخص نے لعنت بھیجی تھی, اور اس کے بعد پھر کافی اسٹرانگ قسم کا یہی تھا کہ بھئی اس طرح کے معاملات نہیں ہونے چاہیے.